इंडियन जर्नलिस्ट है, उसने भी लिखा हिंदुस्तान को रिएक्ट करना चाहिए। करे रिएक्ट, उसको बताएंगे कैसे रिएक्ट करते हैं। तैयारी मुकम्मल है, हमें कोई मेली आंख से देख के दिखाए तो सही। जेडी बख्शी साहब तो कह रहे हैं कि जी और जेडी बख्शी कौन है? जेडी बख्शी की क्या औकात है? जेडी बख्शी कुत्ता नहीं होता भौंकने वाला, वो रखा हुआ है उन्होंने। आज भी बच्चे रोते हैं ना हिंदुस्तान के, कहते हैं बेटा चुप करो, ISI आ जाएगी। तो क्या पाकिस्तान रिटेलिएट करेगा? सर पाकिस्तान बड़ा अमन पसंद मुल्क है, पाकिस्तान बिल्कुल दहशतगर्दी पे यकीन नहीं रखता। ये इंडिया है, मेन काम इंडिया का दहशत गर्दी है। आप देख ले बलूचिस्तान में जो हुआ, ये तरीका कार उन्हीं का ही है कि चुन चुन के पूछते हैं कि पंजाबी हो तो मारते हैं। ये इंडिया का काम है। वो फ़िरका वरीयत सुबाइयत, ये इंडिया काम करता है। इंडिया दहशत गर्द है सबसे बड़ा, पाकिस्तान नहीं। ये जाफर एक्सप्रेस में उसके सबूत में ले हैं कि इंडिया ने ये कराया, जाफर एक्सप्रेस वाला जो सानिया हुआ है। अच्छा, जेडी बख्शी साहब तो कह रहे हैं कि जी और जेडी बख्शी कौन है? जेडी बख्शी की क्या औकात है? जेडी बख्शी तो एक कुत्ता नहीं होता भौंकने वाला, वो रखा हुआ है उन्होंने, जिसको चाबी दे के वो भौ करता है। तो बड़ा गुस्से में, वो नशे में होता है, आधा हर वक्त शराब पी के आपने भी जेडी बख्शी के साथ बात हुई? अभी मेरी जेडी बख्शी के साथ बात हुई और वो रो रहा था। मैंने कहा रो तुम्हें रोना ही चाहिए। तुम्हारे जनरल भी रोते हैं, तुम्हारे सिपाही भी रोते हैं और उनकी टांगे फिर कांप रही होती हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आके हम उनको जूते मार के चाय पिला के वापस करते हैं। अभी मैं एक इंडियन जर्नलिस्ट है, उसने भी लिखा कि हिंदुस्तान को रिएक्ट करना चाहिए और फिर ऑपरेशन करे रिएक्ट, उसको बताएंगे कैसे रिएक्ट करते हैं। किसने मना किया है हिंदुस्तान को कि वो ना करे? अपनी खुशी से आए। हमारे अफवाज पाकिस्तान इनको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए बैठे हुए हैं। अच्छा, तैयारी मुकम्मल है? सर हम हमेशा तैयार रहते हैं। हम अफवाज पाकिस्तान अपने मुल्क की दफा के लिए हर वक्त तैयार है। अभी की क्या तैयारी है? हमेशा की तैयारी रहती है, कब तैयार नहीं होता। नहीं, अभी सुना मैंने कि बॉर्डर के कहीं ऐसे जहाज शूं करके सलमान को भी उन्होंने तो 24/7 365 डेज जहाज हमारे शूं कर रहे होते हैं। हमें कोई मेली आंख से देख के दिखाए तो सही। अच्छा, इस बार अगर कोई आ गया दोस्त वगैरह इंडिया से तो वापस करना है? मुंह तोड़ जवाब देंगे और इस बार वापस नहीं करेंगे। अच्छा, ये वापस नहीं है कि यार इस बार चिड़ियाघर में बंदरों की तरह रखेंगे उसको। चिड़ियाघर में तो वैसे भी उधर बड़े लोगों का ट्रीटमेंट होता है, उधर एक हॉस्पिटल भी है वहाँ पर। हाँ, अभी हम उसका सॉफ्टवेयर आगे और पीछे से ठीक कराएंगे। अगर अभी आया तो फिर उसको। तो आपने जेडी बख्शी साहब को कहा कि इस बार हमने वापस नहीं करना? नहीं, जेडी बख्शी साहब तो रोने से बात नहीं आ रहे थे। हम मर गए, उनका पूछ के मारा। इंडियन एंकर्स का काम सवाए रोने के और क्या है, मुझे आप बता दीजिए। थेबो साहब से पूछें, इतने सीनियर एंकर हमारे साथ बैठे हुए हैं, पूछिए। ये रोज टीवी पे इंडिया चैनल पे आते हैं, वो रो रहे होते हैं। अभी भी मैं था तो मैं कॉफी पी रहा था तो उसको मौत आ गई कि आप कॉफी पी रहे हैं। मैंने कहा नहीं, आप मर जाएं, हम क्यों मर जाएं? आपने सारे खुद अपने अंदर ये टेररिज्म इस बार पिछली दफा चाय पिलाई थी ना, इस बार कहेंगे कॉफी इज फैंटास्टिक। अच्छा, मैं आपको बता दूं, कॉफी पिलानी इस बार आप लोगों ने? पता नहीं क्या क्या पिलाते हैं, आए तो सही जरा। पिछली बार सुना है चाय जो बनाई थी तो किसी हमारे आपसे से किसी भाई ने उसके लिए खास चाय बनाई थी, फिर बिल भी बनाया था। हम सब कुछ बनाएंगे, एक दफा आए जरा। अच्छा, मैं इसमें थोड़ा सा अगर एडिशन करूं कि अभी इंटरनेट पे चल रहा था कि सेम ऐसा वाकया 2000 के अंदर 25 सिखों को मार के हुआ, जिसके अंदर जो KS गिल साहब थे, जो इंडियन आर्मी के जनरल रह चुके हैं, उन्होंने खुद ये बताया, उनकी वीडियो मौजूद है। देखिए, मैं आपको बताऊं, सिख हमारे भाई हैं, सिख पाकिस्तान के दोस्त हैं, हमारे भाई हैं। इन्होंने सिखों के साथ भी ज्यादती की। मोदी की जो अभी बात कर रहे थे थेबो साहब कि मोदी की आइडियोलॉजी, वो देखिए कनाडा में दहशतगर्दी उन्होंने कनाडा तक फैलाई हुई है। वैसे तो कनाडा में निकाले जा रहे हैं। आप देखिए, कुछ दिन के बाद आपको ये सारी चीज़ें पता चलेंगी कि ये जो 120 रियासतों में मुख्तलिफ जगहों में वहाँ पे अलहदगी की तहरीक चल रही है, उसमें हमारे सिख भाई हैं और ये वही लोग होंगे और ये इंडियन एलिमेंट्स इसमें रॉ इन्वॉल्व होगी और ये सारे अपने बंदों को खुद ही कत्ल करके और इल्ज़ाम लगाने की कोशिश करते हैं, अटेंशन डाइवर्ट करने की कोशिश करते हैं। इस वक्त जो हिंदुस्तान में हो रहा है, जो ख़ास तौर पे मुसलमानों के साथ हो रहा है, आप देखें दिल्ली जैसे शहर में जो एक्टर्स हैं, जो वहाँ के सिंगर्स हैं, उनके साथ क्या हो रहा है। बॉम्बे में आप देख लें, सलमान खान के साथ देख लें, ये इन्हीं के दहशतगर्द हैं। इंडिया में कोई भी मुसलमान सेफ नहीं है, इवन तक कि हिंदू खुद भी सेफ नहीं है। मोदी के होते कोई हिंदुस्तान में कोई भी सेफ नहीं। मैं परसों प्रोग्राम कर रहा था इंडियन मीडिया पे किसी टॉपिक पे, तो उन्होंने कहा कि वो वहाँ पे हिंदू सेफ नहीं है। मैंने कहा भाई, आज थरपारकर में इलेक्शन हो रहा है
اور سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی اسٹرانگ پارٹی اور اس کے خلاف الیکشن ایک ہندو لڑ رہا تھا، اور ہمارا بھائی ہے، ہمارا دوست ہے، ہم مانتے ہیں، ہم سب یہاں پہ بلیو رکھتے ہیں. ہم تو یہ بھی نہیں کہتے ہیں کہ یہ کوئی مائنارٹیز ہیں، ہم تو کہتے ہیں یہ ہمارے بھائی ہیں، ہندو ہیں، یہ کرسچن ہے. ہم یہ بھی نہیں کہتے ہیں کہ یہ کوئی اچھا میں آپ کے پاکستانی ہے، پاکستان کی شہری ہے. میں آپ کے نالج میں جو چیز لے کے آنا چاہ رہا ہوں نا کہ آج کے اٹیک جو ہوا یہ والا سیم ایسا اٹیک 2000 کے اندر جو انڈین جنرل بتا رہے ہیں، یہ سارا کچھ یہ انڈین جنرل ایسے ہی فضول ہیں. یہ نہیں ان کا ان کا یہ خالی نل ہیں، ان کو جنرل نہیں بولا کریں، یہ ان کا انڈین نل بولا کریں. یہ خالی لیکن اس بندے کی بات تو سنیں. یہ کے ایس گل صاحب نے 2000 کے اندر بتایا کہ 2000 کے اندر 25 سکھ مارے گئے. اس ٹائم کے اوپر بل کلنٹن صاحب انڈیا کے اندر تھے، تو انہوں نے رولا ڈال دیا بی جے کی گورنمنٹ نے، اور وہ بتا رہے ہیں کہ پلان تھا کہ جی پاکستانیوں نے ہم یہ کر دیا، آپ ان کو اسلحہ وغیرہ دیتے ہیں، اب ہمیں بھی اسلحہ دیں. تو سمپتائز کر کے انہوں نے اسلحہ شستی کی بات ریل ماری، اور وہ بولا کہ بی جے پی تھے اس اٹیک کے پیچھے. سیم یہی اٹیک آج آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کے پیچھے آر ایس ایس ہے. آر ایس ایس کے اچھا اس کی ایک بہت بڑی کڑی ہے. میں آپ کو ایک چیز نہیں، اس کے لیے ایک کڑی میں سوری اس میں بتا دوں کہ 2000 ٹورسٹ تھے اس مقام کے اوپر اور سیکیورٹی زیرو تھی، اور نریندر مودی کا ڈیلیبریٹلی سیکیورٹی نہیں تھی نا. اچھا کس نے کہا تھا کہ سیکیورٹی نہ رکھیں؟ آپ تو بڑے بڑے نعرے لگا رہے ہوتے ہیں. اچھا سری نگر میں ساتھ نریندر مودی کا وزٹ تھا 17 اپریل کو، جو کہ کینسل کر دیا. انہوں نے کہا جی ہمارے پاس ایجنسی کی رپورٹ ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. تو اگر ان کے پاس رپورٹ تھی کہ نریندر مودی کی جان کو خطرہ ہے اور سیکیورٹی کیوں نہیں دی؟ تو پھر یہ 2000 ٹورسٹ وہاں پر کیوں بھیجے؟ کیا جان بوجھ کے ٹورسٹ بھی بھیجے اور ان کو سیکیورٹی بھی نہیں دی؟ اور یہ جنہوں نے ان کو قتل کیا ہے یہ ان کے اپنے سیکیورٹی والے. دیکھیں عدیل صاحب، یہ انہوں نے جان کے اپنے بندے مروائے ہیں تاکہ پاکستان پہ الزام لگا سکیں. ابھی کیا ہوا تھا، ابھی امریکن پارلیمنٹیرینز آئے ہوئے تھے ادھر پاکستان کے، یو ایس کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہونے جا رہے ہیں. سر آپ میری بات سنیے، بہت سے اچھے تعلقات امریکہ کے اور پاکستان کے ڈیولپ ہو رہے ہیں. یہ صرف پاکستان کو گندا کرنے کے لیے یہ نریندر مودی کی چال ہے، یہ انڈیا کی ایک چال ہے. ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک انڈین جرنلسٹ ہے، اس کا نام جوشی ہے. اس نے لکھا یہ 1 گھنٹہ پہلے، آئی تھنک اٹس لائکلی دیٹ وی ول سی این انڈین ملٹری اسٹرائک آن پاکستان ان کمنگ ویکس. میں نے اس کا تابڑ توڑ حملہ کیا ہے اس کے اوپر، اور میں نے اس کو جواب دیا ہے کہ وی آر ریڈی فار اے سوئفٹ آپریشن اینڈ ٹائم ول ٹیل دا ہو ول دی بریک یور آئیز. تو بھائی یہ بکواس کرتے ہیں، ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یہ صرف اپنی ڈرامے بازیاں کر رہے ہوتے ہیں. انڈیا سب سے بڑا دہشت گرد خود ہے. نہیں، وہ آج تک کے رپورٹر بھی بول رہے تھے نا کہ وہاں پر جب یہ ہوا تو ایک مسلمان ہی ہیلپ کر رہا تھا وہاں پر، تو انہوں نے لائیو اس کو کاٹ دیا. جو ابھی انڈیا کے ایک رپورٹر بات کر رہا تھا تو انہوں نے لائیو ہی کٹ کر دیا. اس سے آپ اندازہ لگائیں نا کہ وہاں پہ وہ مسلمان ہیلپ کر رہا ہوگا تو اس کو انہوں نے کاٹ دیا، کیونکہ مارنے والے یہ خود ہیں، ان کے اپنے ہی بندے ہوں گے. تو یہ سیم جو وہ ہماری ایک انہوں نے پلوامہ کے اندر جو ایئر اسٹرائک کی تھی جس میں ہم نے ابھی نندن کو چائے پلائی تھی، آپ کو لگ رہا ہے یہ سیم ایک سرجیکل فیک اسٹرائک دکھا رہے ہیں؟ وہ کل بھی مجھے یہ کہہ رہا تھا یہ جو انڈین جرنلسٹ ہے کہ وہ جی ہمارے میجر بڑے زبردست قسم کے میجر ہیں. میں نے کہا بہت دیکھیں تمہارے میجر، یہ وہی میجر ہے جس کو ہم نے جوتے مار کے میجر گورو آریہ بھی ہیں. دیکھیں پاکستان کو یہ تھریٹ نہیں کر سکتے، نہ پاکستان کو یہ تھریٹ کریں. کبھی انڈر ایسٹیمیٹ مت کریں یہ پاکستان کو. خود دہشت گردی کر کے اور پاکستان کو تھریٹ کرنا چھوڑ دیں. یہ پرانے ان کے ڈھکوسلے ہیں. اب جو ہے دنیا خود دیکھ رہی ہے، پاکستان ایک امن پسند ملک ہے، پاکستان ترقی پذیر ملک ہے. یہ جان کے پاکستان کو بدنام کرنے کی سازش کرنے والے یہ خود ہیں، کرنے والے انڈین خود ہیں. انہوں نے بلوچستان میں جو دہشت گردی کا بازار گرم کیا ہوا ہے یہ سب کو نظر آتا ہے، یہ سب کو نظر آ رہا ہے. اچھا میں اس میں ایک آپ سے ایڈیشن چاہوں گا کہ کچھ دن پہلے میجر گورو آریہ نے ایک ٹویٹ کیا تھا اور اس نے لکھا تھا دا روڈ ٹو پیس ان بلوچستان پاسز تھرو کشمیر. تو میرا آپ سے ایک سوال ہے، کشمیر یہی والا روڈ ہے جو یہ کشمیر سے ہو رہا ہے جہاں پہ اپنے بندوں کو آپ نہیں دے رہے سیکیورٹی نہیں دے سکتے. اور یہ وہ کشمیر کی بات کر رہے ہیں جس کشمیر کو آپ 370 اور 35A ختم کر کے وہاں پہ جیل بنایا ہوا ہے. یہ اس کشمیر کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ لوگوں کو سانس لینے آپ نہیں دیتے ہیں. یہ اس کشمیر کی بات کر رہے ہیں جہاں پر 27 لوگوں کو، جہاں پہ آج 27 لوگوں کو آپ نے خود، یہ آپ کے ہی اپنے ٹیررسٹ ہیں، یہ RSS کے گنڈے ہیں جنہوں نے ان کو مارا ہے.